बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सब जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के 47वीं सदर के हैसियत से एक दफ़ा फिर मुंतखब हो चुके हैं। डोनाल्ड ट्रंप इससे पहले भी अपना एक टेन्योर गुजार चुके हैं, लेकिन पिछले टेन्योर यानी कि जो बाइडन के टेन्योर में डोनाल्ड ट्रंप को बहुत सारे लीगल केसेस का सामना करना पड़ा। नाजरीन, चंद दिन कबल उन्होंने अपनी इनॉग्रेशन स्पीच दी है एज ए प्रेसिडेंट। तो उस इनॉग्रेशन स्पीच में, इब्तदाइया तकरीर में उन्होंने क्या कुछ कहा वो आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो उन्होंने अपने जो पहले सदर थे यानी कि इनसे पहले सदर यानी कि जो बाइडन पर काफ़ी कड़ी तनकीद की, जिसमें उन्होंने ये बात कही है कि अमेरिका को उन्होंने एक तो फिर डिक्लाइन की तरफ धकेल दिया है और अमेरिकन पॉलिसी से खुश नहीं है। नाजरीन, उन्होंने मजीद ये भी कहा कि उन्होंने अमेरिका के लीगल और जस्टिस सिस्टम को मिसयूज किया है मेरे खिलाफ। फिर मजीद उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने अमेरिका की इकोनॉमी और जो एजुकेशन पॉलिसी है उसको ख़राब कर दिया है। डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कुछ कहा और वो क्या कुछ करने जा रहे हैं। उन्होंने सबसे पहले तो ये बात कही कि अमेरिका एक बार फिर गोल्डन एज में दाखिल हो रहा है। अमेरिका जो है वो अपनी तमाम तर मामलात को तर्क करके एक दफ़ा फिर आगे बढ़ेगा। और नाजरीन, इससे पहले भी जब वो सदर रहे हैं तो उनके बहुत सारे पॉपुलिस्ट स्लोगन से, उसमें उनका एक स्लोगन था अमेरिका फर्स्ट, यानी कि वो ये समझते थे कि अमेरिका जो है वो सरे फहरिस्त है और अमेरिका जो है वो पहले नंबर पे है, और अमेरिका अगर कहीं से रप्चर भी हो रहा है तो अमेरिका को दोबारा से टॉप प्रायोरिटी पर लेकर आएंगे। तो नाजरीन, एक दफ़ा फिर डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात कही है कि हम अमेरिका को बेहतर से बेहतरीन बनाएंगे और हमारी टॉप प्रायोरिटी अमेरिका है। हम अमेरिका के एजुकेशन सिस्टम को, इकोनॉमी को और बहुत सारी चीज़ों को ठीक करेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये बात एक बार फिर दोहराई अपनी स्पीच में कि अमेरिका डिक्लाइन की तरफ बढ़ गया है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह उन्होंने ये ही कही कि जो उनसे पहले सदर थे यानी कि सदर जो बाइडन, उनकी वजह से लोग जो है वो इन्फ्लेशन की वजह से परेशान थे और उनकी पॉलिसीज की वजह से परेशान थे, और हम जो है इस डिक्लाइन से अमेरिका को बाहर निकालेंगे। फिर उन्होंने ये बात फिर दोहराई कि वो जो इमिग्रेशन पॉलिसीज हैं उनको वो चेंज करने जा रहे हैं, उनको मजीद स्ट्रिक्ट करने जा रहे हैं। मकसद ये है नाजरीन उनके कहने का कि मैं एक साजिद खान साहब हैं जो कि पाकिस्तानी नज़ाद अमेरिकन है, वो भी एक प्रोग्राम में, टॉक शो में बैठकर यही बात कह रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप की बेसिक पॉलिसी ये है कि जो इलीगल इमिग्रेशन या इलीगल माइग्रेंट्स आ रहे हैं यूएस में और वो आकर करप्शन को बढ़ा रहे हैं, वो आकर जो है यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल को ख़राब कर रहे हैं, वो आकर अमेरिका के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें इलीगल माइंडसेट को जन्म दे रहे हैं, और फिर वो जो है वो इस तरह की एक्टिविटीज़ कर रहे हैं कि जो अमेरिकन को तस्लीम नहीं हो रही। तो उन माइग्रेंट्स को रोकने के लिए पहले भी मैक्सिकन वॉल की तरफ डोनाल्ड ट्रंप गए थे, और एक बार फिर साजिद खान ने ये बात कही कि उन लोगों को रोकने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ये सारे मामलात करते हुए नज़र आ रहे हैं। फिर उन्होंने मज़ीद ये बात भी कही है कि मैं इन सब को वापस धकेलूँगा। और नाज़रीन, अभी चंद मिनट पहले एक खबर ब्रेक भी हुई है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये हुक्म दे दिया है कि जितने भी इलीगल इमिग्रेंट्स अमेरिका में बैठे हुए हैं उनको गिरफ्तार किया जाए और उनको वापस उनके ममालिक में भेजा जाए। इससे पहले नाजरीन, जब डोनाल्ड ट्रंप मुंतखब हुए थे सदर के तौर पर अमेरिका के, तो उस टाइम भी डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात कही थी कि अमेरिका में जो मुस्लिम्स हैं वो आकर दहशतगर्दी फैला सकते हैं,
تو ایک دفعہ انہوں نے آتے ہی مسلم ممالک پر بین لگا دیا تھا. انہوں نے اپنے اوپر ہونے والے اٹیک کے بارے میں بھی بات کہی. آپ سب جانتے ہیں کہ ایک ریاست ہے پینسلوینیا, ادھر جب ڈونلڈ ٹرمپ تقریر کر رہے تھے تو اس وقت سنائپر کے تھرو ان کے اوپر حملہ ہوا تھا جس میں ڈونلڈ ٹرمپ بال بچ گئے تھے. تو اس حوالے سے بھی انہوں نے یہ بات کہی کہ میری جان اس وجہ سے بچی ہے کہ میں امریکنز کو سرو کر سکوں, میں امریکہ کو آگے لے کر بڑھ سکوں. انہوں نے یہ بات اپنے اس انوگریشن سپیچ میں کہی ہے کہ ہم گلف آف میکسیکو کو جو ہے وہ گلف آف امریکہ بنا دیں گے, گلف آف میکسیکو کو گلف آف امریکہ میں چینج کر دیں گے, اس کا نام چینج کر دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک ماؤنٹین ہے جو کہ بہت بڑی پیک ہے ادھر نارتھ امریکہ میں, جس کا نام براک اوباما نے چینج کیا تھا ڈینالی کے نام سے, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کا نام دوبارہ سے ماؤنٹ مکنلی رکھا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین وہ یہ کہتے ہیں کہ پاناما کینال کی جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ بھی امریکہ واپس اپنے اختیار میں لے گا. اس کے علاوہ ناظرین انہوں نے یو ایس فلیگ کو مارس تک لے جانے کی بھی بات کی, کیونکہ آپ نے اگر ان کی انوگریشن سپیچ دیکھی ہے تو اس میں مارک زوکربرگ, ایلون مسک اور بہت بڑے بڑے نام جو ٹیک کے بہت بڑے بڑے نام ہیں وہ بھی آئے ہوئے تھے, وہ بھی اس میں بات کر رہے تھے, وہ بھی اس کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں. اور ڈونلڈ ٹرمپ بحیثیت پریزیڈنٹ بھی ٹیک میں اور ٹیکنالوجی میں, آئی ٹی میں امریکہ کو مزید آگے لے کے جانا چاہتے ہیں. ناظرین پچھلی دفعہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے بہت ساری باتیں کی تھی امریکہ کے حوالے سے, اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک دو جگہ پر انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہوا ہے پہلے اپنے کہ وہ رشیا اور یوکرین جو وار ہے اس کو بھی ختم کروائیں گے, اس کے ساتھ ساتھ مڈل ایسٹ میں پیس بھی کروائیں گے. اس سے پہلے بھی وہ اس طرح کے دعوے کرتے رہے ہیں. اور مزید انہوں نے یہ بھی کہا کہ افغانستان میں جو یو ایس آرمی اسلحہ چھوڑ کے آئی ہے وہ اسلحہ اگر میں صدر ہوتا تو کبھی بھی چھوڑ کے نہ آتی. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں دنیا کا نقشہ ٹرمپ چینج کر پائیں گے یا نہیں کر پائیں گے, یا وہ بھی جو یو ایس کی ایڈمنسٹریشن ہے, جو یو ایس کے لوگ ہیں, جو یو ایس کے جو آپ کہہ لیں کہ مائنڈز ہیں, تھنک ٹینکس ہیں, ان کو کنونس کر پائیں گے ان پالیسیز پہ یا نہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید جاننے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ کنیکٹڈ رہیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.